हम तरक्याती बजट को 630 अरब रुपए से बढ़ा के 900 अरब रुपए कर रहे हैं। सूद की अदायगी में कोविड-19 पर एक बार अखराजात को निकाल कर रवां अखराजात में सिर्फ 12% का इजाफा मुतवक्किल है। कम से कम उजरत 20,000 रुपए माहाना की जा रही है। वफाकी सरकारी मुलाजमीन को 10% अडाक रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। 1 जुलाई 21 से वफाकी हुकूमत के तमाम पेंशनर्स की पेंशन में 10% इजाफा किया जाएगा। 3,990 अरब रुपए खसारे का वफाकी बजट आ गया। बजट का कुल हजम 8,487 अरब रुपए रखा गया है। हकीकी आमदनी का तखमीना 4,497 अरब मुकर्रर। टैक्स वसूलियों का 5,829 अरब का गैर मामूली हदफ। नॉन टैक्स वसूलियों का हदफ 2,080 अरब है। कर्जों और सूद की अदायगी के लिए 3,060 अरब मुख्तस, दिफा के लिए 1,370 अरब और तरक्याती मंसूबों के लिए 900 अरब रुपए रखे जाएंगे। सरकारी मुलाजमीन की बुनियादी तनख्वाह में इजाफे की बजाय एडहॉक रिलीफ पर तनख्वाह दिया गया। तनख्वाह और पेंशन में 10% इजाफा होगा, ताहम तनख्वाहदार तबके पर नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। हुकूमत ने कम से कम तनख्वाह 20,000 रुपए मुकर्रर कर दी। बैंक से रकम निकलवाने पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म करने का ऐलान। फजाई सफर, डेबिट और क्रेडिट कार्ड पर भी टैक्स खत्म होगा। स्टॉक मार्केट में कैपिटल गेन टैक्स 12.5% होगा। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग, घरेलू, छोटी और दरमियाने दर्जे की सनत को रिलीफ मिल गया। IT सर्विस की बरामदात को 0 रेटिंग की सहूलत देने की तजवीज़। कोरोना रिलीफ फंड के लिए 100 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए। मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर विदहोल्डिंग टैक्स की शरह में कमी। मोबाइल सर्विसेज मौजूदा विदहोल्डिंग टैक्स शरह 12.5% है। अगले माली साल के लिए इस शरह को कम करके 10% कर दिया जाएगा और इसके बाद इसको 8% कर दिया जाएगा। मोबाइल फोन डिवाइस पॉलिसी के ऐलान के बाद पाकिस्तान की मुकामी मोबाइल फोन बनाने की सनत में बहुत मुतासिर कुन पैदावार शुरू कर दी है। प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहते कि मोबाइल फोन्स पे और उसकी यूज पे जो कोई हम ज़्यादा कदजन लगाएं। टेलीफोन कॉल्स, SMS और इंटरनेट महंगा। 3 मिनट की कॉल, इंटरनेट डेटा के इस्तेमाल और SMS पर टैक्स लगेगा। हुकूमत का मोबाइल फोन सार्फिन पर विद होल्डिंग टैक्स की शरह में 2.5% कमी का ऐलान। मकामी मोबाइल सस्ता और बाहर से आने वाला महंगा होगा। ऑनलाइन खरीदो फरोख्त पर भी टैक्स लगेगा। कॉस्मेटिक्स अगर बहुत महंगे हो जाएंगे तो लेडीज़ बहुत मुश्किलों से ख़रीद सकेंगी। ये लेडीज़ के लिए नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में मर्दों के लिए भी एक शौक होगा। हुकूमत ने खवातीन की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। बजट में मेकअप का सामान और परफ्यूम महंगा। खवातीन के लिए बनाओ सिंगार मुश्किल हो गया। खवातीन का कहना है कि कॉस्मेटिक्स पहले ही बहुत महंगी हैं, मजीद टैक्स क्यों लगा दिया। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबों के लिए टैक्स में रियायत। कम आमदनी वालों के लिए घरों की तामीर के लिए 3 लाख रुपए सब्सिडी मिलेगी। एहसास प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक अफराद पर 260 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। गरीब तबके को 5 लाख तक सूद से पाक कर्ज मिलेगा। हर पाकिस्तानी 20 लाख तक कर्ज ले सकता है। छोटी गाड़ी बनेगी अब सस्ती सवारी। मकामी दरामदी छोटी और इलेक्ट्रिकल गाड़ियां सस्ती होंगी। मुल्क में तैयार 850 सीसी गाड़ियों पर सेल्स टैक्स कम होगा। सेल्स टैक्स 17 से कम करके 12.5% करने का फैसला। 850 सीसी की इंपोर्टेड गाड़ियों पर कस्टम ड्यूटी की छूट। मकामी हैवी मोटरसाइकिल, ट्रक और ट्रैक्टर पर टैक्सों में कमी की तजवीज़ दे दी गई। शौकत तरीन की तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा। ऐवान में PTI का कर्जिस्तान, आटा चोर, चीनी चोर के नारों की गूंज। मुक्या तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी और 1 टके के 2 न्याजी के भी नारे।
اسپیکر اسمبلی ارکان کو بار بار منع کرتے رہے. وزیر خزانہ نے اپنی تقریر جاری رکھی. وزیر اعظم عمران خان ہیڈ فون لگا کر تسبیح کرتے رہے. جتنی بھی اپوزیشن پارٹیز ہیں پارلیمنٹ میں انشاءاللہ ہم مل کے ہم ٹف ٹائم دیں گے, اس حکومت کو ایکسپوز کریں گے. انہوں نے جو فج فگرز دی ہیں, جو فکٹیشیس فگرز دی ہیں, ڈسٹورشن کی ہے, اس کو ہم ایکسپوز کریں گے کہ ملک میں غریب مر رہا ہو, اس کو ایک وقت کی روٹی نہ ملے, اور یہ کہیں جناب کہ اکانومی امپروو کر رہی ہے. پارلیمنٹ میں اپوزیشن پارٹیاں حکومت کو ٹف ٹائم دیں گی. شہباز شریف کی بلاول بھٹو کے ساتھ میڈیا سے گفتگو. کہا حکومت نے غلط اعداد و شمار دیے, جھوٹے وعدے کیے ہیں. ملک میں غریب کو ایک وقت کی روٹی نہیں مل رہی. یہ کہتے ہیں معیشت ترقی کر رہی ہے. جس طریقے سے یہ بجٹ پریزنٹ کیا گیا, یہ کسی اور ملک کا بجٹ اور کسی اور ملک کی معیشت کے بارے میں بات کر رہا تھا. وہ ملک جہاں تاریخی غربت, تاریخی بے روزگاری, تاریخی مہنگائی کا سامنا عوام کر رہے ہیں, اسی ملک کا وزیر اعظم اور وزیر خزانہ اٹھ کے معاشی ترقی کی جو بات کرتے ہیں اس میں زیادہ ناوزن ہوتا ہے, اور عوام کے جو sort of it's rubbing salts in the wounds of the people of Pakistan. حکومتی بجٹ پاکستان کا نہیں کسی اور ملک کا لگ رہا ہے. بلاول بھٹو کی تنقید. کہا وزیر خزانہ کسی اور ملک کی معیشت کی بات کر رہے تھے. یہ باتیں عوام کے زخموں پر نمک پاشی کے برابر ہے. عوام کو تاریخی غربت, بے روزگاری اور مہنگائی کا سامنا ہے. سرکاری ملازمین نے 10% ایڈ ہاک ریلیف مسترد کر دیا. ملازمین کا پارلیمنٹ کے سامنے احتجاج. پولیس اور ملازمین میں ہاتھا پائی. دھکم پیل سے 2 کی حالت بگڑ گئی. سربراہ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس رحمان باجوہ کا ملازمین کے حقوق کے لیے آواز بلند کرنے پر 24 نیوز کا خصوصی شکریہ. معاشی ماہرین اور کاروباری حضرات کا بجٹ پر ملا جلا رد عمل. کسی نے بجٹ کو مایوس کن, کسی نے روایتی قرار دیا, کسی نے کاروبار کے لیے نئی بجٹ تجاویز کو نیوٹرل کہا. بجٹ کا تحفہ, چینی مہنگی ہو جائے گی. حکومت نے شکر کو سیلز ٹیکس کے 3rd شیڈول میں ڈال دیا. پہلے چینی جس بھاؤ بھی بکے ٹیکس 60 روپے کلو کے حساب سے کٹتا تھا, اب اصل قیمت پر کٹے گا. کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے لیے 739 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز. واٹر سپلائی, سیوریج, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور سڑکوں کی تعمیر ہوگی. گرین لائن منصوبے کے لیے 3 ارب روپے مختص. پاکستان میں 5 کروڑ افراد غربت کی لکیر سے نیچے. بلوچستان میں غربت کی شرح سب سے زیادہ 71, گلگت بلتستان میں 43% ہے. چاروں صوبوں میں 67 اضلاع کم ترقی یافتہ ہیں. بجٹ دستاویزات میں انکشاف. جہانگیر ترین کی گرفتاری کی ابھی ضرورت نہیں. FIA کے ڈپٹی ڈائریکٹر کا بینکنگ کورٹ میں بیان. جہانگیر ترین اور علی ترین نے درخواست ضمانت واپس لے لی. ذرائع کے مطابق جہانگیر ترین, شہباز شریف اور خسرو بختیار سمیت دیگر شوگر مل مالکان کے خلاف کارروائی FBI کرے گا. 100 ارب سے زائد چینی کی سٹہ بازی کے ذریعے کمائے گئے. مولانا فضل الرحمان کے لیے بڑا اعزاز. 5 جولائی کو چینی قومی دن کے موقع پر چینی صدر کی دعوت پر مرکزی تقریب سے خطاب کریں گے. عوام کو دن کا سکون نہ رات کا چین. شدید گرمی میں بجلی کی آنیاں جانیاں. بجلی کا شارٹ فال 4250 میگا واٹ ہو گیا. کسی جگہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی. وفاقی وزیر بجلی و توانائی حماد اظہر کا دعویٰ. وزیر تعلیم پنجاب نے 2 ہفتے بعد اسکول بند کرنے کا اندیا دے دیا. مراد راز کہتے ہیں گرمی کی شدت کا احساس ہے, بچوں کو امتحانات دینے دیں پھر اسکول بند کر دیں گے. نیا تعلیمی سال 1 اگست سے شروع ہوگا.